अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अमीर अब्बास। मॉनसून के 8वें स्पेल के आगाज ने मुल्क भर में खतरे की घंटियां बजा दी हैं, जिससे अंदाजा होता है कि मौसमियाती तब्दीली पाकिस्तान के लिए एक संगीन चैलेंज बन चुकी है। भारत की जानिब से दरियाए रावी में 2 लाख क्यूसेक पानी छोड़ने और मुसलसल बारिशों के बायस पंजाब के बड़े दरियाओं में पानी के बहाव में मुसलसल इजाफा हो रहा है। दरियाए चिनाब, सतलुज और रावी में पानी की सतह बुलंद होकर खतरनाक हद के करीब पहुंच गई है। शदीद बारिशों और मुमकिन सैलाब के पेश नज़र पंजाब के सैलाब से मुतासर इलाकों से अब तक तकरीबन 1.5 लाख अफराद महफूज मकामात पर मुंतकिल किए जा चुके हैं। दरियाए चिनाब में सैलाबी सूरत हाल है। जिला इंतजामिया ने हेड कादराबाद को बचाने के लिए दरियाए चिनाब के 2 बंद तोड़ दिए हैं। दरियाए चिनाब पर पलखू नाला बिफरने के बाद सैलाबी पानी वजीराबाद शहर में दाखिल हो गया है। चिनाब पर झंग में तरीमू हेडवर्क्स पर पानी की सतह में मुसलसल इजाफा हो रहा है। दरियाए रावी पर सैलाबी सूरत हाल है। 39 साल बाद बड़ा सैलाबी रेला देखने में आया। सैलाबी खतरात के पेश नज़र लाहौर, कसूर, सियालकोट, सरगोदा, फैसलाबाद, नारोवाल और ओकाड़ा में फौज तलब कर ली गई है। सैलाब के खतरे के पेश नज़र इंतजामिया हाई अलर्ट है, जबकि सैलाब मुतासरीन के लिए खैमा बस्तियां कायम कर दी गई हैं। भारतीय आबी जारहियत के नतीजे में दरियाए सतलुज, रावी और चिनाब बिफर गए, जबकि सैलाब के बायस 50 देहात ज़ेरे आब आ गए। करतारपुर के करीब दरिया रावी का हिफाजती बंद टूटने से पानी गुरुद्वारे में दाखिल हो गया। करतारपुर दरबार साहब में कई फुट पानी जमा हो गया। नारोवाल में सैलाबी रैले में फंसी खवातीन और बच्चों समेत 50 अफराद को रेस्क्यू किया गया। जफरवाल में पानी के तेज बहाव के बायस पुल बह गया। सैलाब के नतीजे में दरिया किनारे की कई दर्जनों जो बस्तियां हैं वो ज़ेरे आब आ गई। हजारों एकड़ पर खड़ी फसलें तबाह हो गई, जबकि मुख्तलिफ अजला में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। सतलुज में गंडा सिंह वाला के मकाम पर ऊंचे दर्जे का सैलाब है, जबकि हेड सुलेमानकी पर दरमियाने दर्जे का सैलाबी रेला रिकॉर्ड किया गया। सियालकोट हेड मराला बिराज पर ऊंचे दर्जे का सैलाब रिकॉर्ड किया गया और पानी 9.5 लाख क्यूसिक से तजावुज कर गया। गुज़श्ता रोज सियालकोट में 363 मिलीमीटर से जायद बारिश रिकॉर्ड की गई, जिसने शहर में बारिश का 49 साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। सियालकोट शहर में इससे कबल 6 अगस्त 1976 को 339 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई थी। दरिया चिनाब में हेड खानकी पर पानी का बहाव 10 लाख क्यूसिक से तजावुज कर गया। खानकी हेडवर्क्स की डिजाइन करदा गुंजाइश 8 लाख क्यूसिक है। शदीद सैलाब के बायस खानकी हेडवर्क्स के हाइड्रोलिक ढांचे को नुकसान पहुंच सकता है। दरिया चिनाब में हेड मराला के मुकाम पर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब है। दरियाए सतलुज में गंडा सिंह वाला और दरियाए रावी में भी बाज मुकामात पर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब है। दरियाए रावी में सैलाबी रैले से शाहदरा और मोटरवे 2 के नशेबी इलाकों पर सैलाब का खतरा है। गुजरावाला के मकाम पर दरियाए चिनाब में ऊंचे दर्जे का सैलाब है, जिसके बायस मुल्का इलाकों से शहरियों के फौरी इनखला का अलर्ट जारी कर दिया गया है। दरियाए चिनाब में चिन्योट के मकाम पर पानी का भाव 1 लाख क्यूसिक तक जा पहुंचा है। फ्लड कंट्रोल रूम के मुताबिक बराला से चलने वाला 3.5 लाख क्यूसिक का रेला कल चिन्योट के मकाम पर पहुंचेगा। आइंदा 2 रोज तक पानी की सतह मुसलसल बुलंद होगी। दरिया चिनाब के अतराफ में 128 देहात ज़ेरे आब आ चुके हैं, ताहम लोगों को बर वक्त महफूज मकामात पर मुंतकिल कर दिया गया है। मुतासरा इलाकों की बहाली के लिए 90 करोड़ रुपए जारी कर दिए गए हैं। मुल्क भर में आज से मॉनसून का 8वां स्पेल शुरू हो चुका है। अब तक असरअंदाज हुए 7 मॉनसून स्पेल से मुल्क भर में 800 अमवात हो चुकी हैं। रिकॉर्ड बारिशों, बर्फानी तूदों के पिघलने और बड़े पैमाने पर सैलाब ने पाकिस्तान को माहौलियाती तब्दीलियों के खतरात के हवाले से शदीद तौर पर गैर महफूज जाहिर कर दिया है। NDMA के मुताबिक अगले साल का मॉनसून 22% ज्यादा शदीद मुतवक्के है। प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करें। ब्रेक के बाद खुश आमदेद। तकरीबन 2 साल से यूरोपीय मुल्क सर्बिया में हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान तनाव उरूज पर है, जहां हुकूमत मुखालिफ एहतजाज छोटे शहरों और कस्बों तक फैल चुका है। सर्बिया के वजीवो शहर में पुरअमन इज्तिमा पर नकाबपोश एहलकारों ने तशद्दुद किया और अपोजिशन की हिमायत करने वालों की इमलाक को नुकसान पहुंचाया। हिज़्ब मुखालिफ के ये सपोर्टर्स सर्बिया में कबल अज़ वक्त इंतखाबात के लिए एक अवामी पटिशन पर दस्तखत के लिए जमा हुए। एक सर्बियन नौजवान ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हम कई महीनों से सदर अलेक्जेंडर से मुस्ताफी होने
اور ملک میں نئے انتخابات کا مطالبہ کر رہے ہیں، لیکن حکومت ہمارے خلاف کریک ڈاؤن کر رہی ہے۔ پاکستان میں بھی اس وقت سیاسی پارا ہائی ہوتا دکھائی دے رہا ہے، کیونکہ اپوزیشن اور حکومت ایک بار پھر آمنے سامنے آ چکے ہیں۔ گزشتہ روز اڈیالہ جیل میں قید سابق وزیراعظم عمران خان کا دو ٹوک بیان سامنے آیا، جس کے بعد تحریک انصاف مفاہمت سے مزاحمت کی جانب بڑھتی نظر آ رہی ہے۔ اپوزیشن کی سب سے بڑی جماعت تحریک انصاف نے قومی اسمبلی کی تمام کمیٹیوں کی رکنیت سے استعفیٰ دینے کا اعلان کیا ہے۔ آج تحریک انصاف کے تمام ممبران نے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے اجلاس کا بائیکاٹ کیا۔ عمران خان نے پارٹی کو پارلیمنٹ کی تمام کمیٹیوں سے مستعفی ہونے اور ضمنی الیکشن کے بائیکاٹ کی ہدایت دی۔ انہوں نے کہا تھا کہ ضمنی انتخابات میں حصہ نہ لیں، انتخابات میں حصہ لے کر ان انتخابات کو قانونی جواز فراہم نہیں کرنا چاہیے۔ عمران خان نے اپنے بیان میں یہ بھی کہا تھا کہ ہمیں قید تنہائی میں رکھو، ڈرانے سے کچھ حاصل نہیں ہوگا، نہ میں جھکوں گا اور نہ ہی کوئی سودا کروں گا۔ ذرائع نے دعویٰ کیا ہے کہ عمران خان نے سینٹ میں اپوزیشن لیڈر کے لیے علامہ راجہ ناصر عباس اور قومی اسمبلی میں محمود خان کو نامزد کر دیا۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں تحریک انصاف کے سینئر مرکزی رہنما جناب امجد علی خان نیازی صاحب۔ بہت بہت شکریہ امجد صاحب آپ کے وقت۔ سب سے پہلے فرمائیں کہ کل رات 3:30 بجے تک پی ٹی آئی کی سیاسی کمیٹی کا اجلاس ہوا، اب نئی حکمت عملی کیا ہے کہ مزاحمت کا راستہ پارٹی اختیار کرے گی یا نہ مفاہمت نہ مزاحمت، کوئی تیسرا راستہ بھی اور ہو سکتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ امیر عباس بھائی جان، آپ بہتر سمجھتے ہیں خان کی سوچ کو بھی کہ ہم ایک پولیٹیکل پارٹی ہیں، پولیٹیکل سوچ کو ہی آگے لے کے چلیں گے۔ ہم پچھلے 2.5 سال سے جو جد و جہد کرتے آ رہے ہیں اور کرتے رہیں گے، ہمارا بنیادی مقصد رول آف لا ہے، قانون اور قاعدے کے مطابق نظام حکومت کو چلانا ہے اور عوام کی خدمت ہے۔ بدقسمتی سے آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ قانون تو اب رہا نہیں ہے، اور ہم نے کوشش کی کہ ان سسٹم میں رہ کے ہم چل سکیں، لیکن بدقسمتی سے اس سسٹم میں بھی رہنے نہیں دیا جا رہا، اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمارے اراکین اسمبلی صوبائی اور قومی ان کو نااہل کیا گیا۔ اور پھر ہم نے بھی سوچا ہے کہ دیکھیں اس پارلیمنٹ میں اب تو میرے خیال میں سوائے ایک ڈیبیٹ کے اور تو کچھ رہ نہیں گیا۔ جب پارلیمنٹ کو تالے لگا دیے جائیں، اپوزیشن لیڈرز کو جو ہے وہ نااہل کر دیا جائے، تو خان صاحب نے یہ فیصلہ کیا ہے، بلکہ پارٹی نے فیصلہ کیا ہے، اور اس کے اوپر ہماری پولیٹیکل کمیٹی نے بڑی ڈیٹیل ڈیلیبریشنز ہوئی ہیں کہ اب اس سسٹم میں ہم سے باہر آ کے بھی مطلب اپنی جد و جہد جو ہے کر سکتے ہیں، کیونکہ اس سسٹم میں اب جو یہ نظام گل سڑ چکا ہے، یہ نظام ڈیلیور نہیں کر رہا، تو ہمارا اس میں رہنا میرے خیال میں تو اب مناسب نہیں ہے۔ تو فرسٹ سٹیپ کے اندر ہم نے جو ہے یہ اسٹینڈنگ کمیٹی جو آئیز اینڈ ایئرز ہوتی ہیں پارلیمنٹ کی، پارلیمنٹ انہی اسٹینڈنگ کمیٹی کے اوپر چلتی ہے، تو پہلے سٹیپ کے اندر ہم نے ان سے اپنے آپ کو وڈرا کر لیا ہے، اور آگے کا لائے عمل جو ہے آنے والے وقتوں میں مزید آپ کے سامنے آتا جائے گا۔ اور ہم کوئی بھی کام، ایک بات یاد رکھیں، آپ ریکارڈ پہ چیزیں رکھیں، کیونکہ ہمارے خلاف ایک بیانیہ بنانے کی بھرپور کوشش کی جاتی ہے، جس کو ہم ہر سطح پہ کنڈیم بھی کرتے ہیں کہ ہم ایک پولیٹیکل سوچ رکھنے والی، پاکستان کے اندر ڈیبیٹ کرنے والی، کیتھارسس کرنے والی، پیس آف مائنڈ کے ساتھ ہماری کوئی بھی تحریک ہوگی، وہ پیس آف مائنڈ کے ساتھ ہم اس کو آگے لے کے چلیں گے۔ دیکھیں، اگر تو کوئی بہت آئیڈیل ڈیموکریسی ہوتی اور وہاں کی اپوزیشن کی سب سے بڑی جماعت یا ملک کی سب سے بڑی جماعت اگر عدم اعتماد کر دیتی وہاں کی پارلیمنٹ کے الیکشن پہ، تو اس ملک میں ایک بھونچال آ جاتا۔ یہاں تو کوئی ایسی آئیڈیل ڈیموکریسی نہیں ہے۔ آپ اگر الیکشن کا بائیک آؤٹ کر دیں، آپ اسٹینڈنگ کمیٹیز کو بائیک آؤٹ کر دیں، آپ کو لگتا ہے کہ کوئی دباؤ اس نظام پر پڑے گا؟ جب نظام ہی کولیپس کر جائے یہ، تو اس میں ان کو کیا فرق پڑنا ہے؟ تو پھر اس سے ان کو قانونی جواز نہیں ہے، لیجیٹیمیٹ نہیں ہے ہم کریں گے ان کے کسی بھی الیکشن کو، اور کسی بھی ان کے جو ایکشن یا ری ایکشن کو ہم سمجھتے ہیں کہ ہم وہ کام کریں گے جہاں پہ یہ مزید ایکسپوز ہو سکے۔ ایکسپوز پوری دنیا کے سامنے بھی ہو چکے ہیں، اور مجھے حیران ہوں کہ ہیومن رائٹس کمیشن جو ہے دنیا کے اندر جتنے بھی بڑے، کہ آج وائلیشنز ہو رہی ہیں، جو اراکین اسمبلی کو سزائیں دی جا رہی ہیں، جس طریقے کے ساتھ، جس بھونڈے انداز کے ساتھ
تو اس کے اوپر ود ان پاکستان اینڈ آؤٹ سائڈ پاکستان آواز اٹھنی چاہیے، جہاں پہ پروسیکیوشن جو ہے وہ میں سمجھتے ہوں کہ ایک ہی ڈنڈے کے ساتھ سب کو 10 سال سزا جو ہے وہ تھوک کے حساب سے دی جا رہی ہو، وہاں آپ انصاف کتنا رہ جاتا ہے آپ اس کا بخوبی اندازہ کر سکتے ہیں۔ اور محمود خان اچکزئی اور علامہ ناصر عباس صاحب، ان دونوں کی نامزدگی اب حتمی ہے، یعنی ایک سینٹ کے اپوزیشن لیڈر اور ایک قومی خان اسمبلی صاحب میں؟ نے فیصلہ کل جو ملاقاتیں ہوئی ہیں ہاں۔ اس میں خان صاحب نے بالکل دو ٹوک الفاظ میں ہماری جو پولیٹیکل کمیٹی ہے ان کو یہ بھیجے ہیں کہ چونکہ یہ چیزیں لے کے چلیں گے کہ ہمارے 2 پلیٹ فارم ہو گئے۔ ایک آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم تحفظ آئین پاکستان، اور پھر ایم جو ہے علامہ صاحب، کیونکہ ہم ان کے اوپر کیسز بھی نہیں ہیں کہ ان کو نااہل قرار دے سکے، تو لہٰذا خان صاحب نے یہ فیصلہ کیا کہ ابھی فی الحال جو ہے ان 2 شخصیات کو جو ہے ذمہ داری سونپے تاکہ اس تحریک کو لیڈ کر سکیں۔ امجد صاحب یہ فرمائیں کہ پارٹی کی سب سے پہلی ترجیح اور جو کوشش تھی وہ عمران خان صاحب جو آپ کے فاؤنڈنگ چیئرمین ہیں ان کی رہائی تھی، اس کے لیے جتنی کوششیں کی گئی ہیں وہ ساری کوششیں آپ کے جو مخالفین ہیں انہوں نے ان کو زائل کیا ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ آپ کی مقبولیت برقرار ہے۔ اب رہائی کیسے عمران خان صاحب کی ممکن ہو پائے گی؟ امیر عباس بھائی، جو ہماری ترجیحات ہیں سب سے پہلے پاکستان تحریک انصاف کی اور سب کی، کہ خان صاحب کی رہائی اور ہمارے جتنے بھی قائدین ہیں یا ہمارے ورکرز ہیں ان کی جیلوں سے، اور سیکنڈ پرائرٹی ہے ہماری کہ ہم رول آف لاء کے ساتھ کھڑے ہیں۔ پاکستان کے اندر ہر وہ شخص جو رول آف لاء کے ساتھ کھڑا ہے ہم بھی کھڑے ہیں، انڈیپینڈنٹ جوڈیشری رول، اس کے علاوہ الیکشن کمیشن، اس کے علاوہ جو ہے آزاد میڈیا جس میں آپ شامل ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ اس وقت پاکستان کے اندر جو گھٹن کا ماحول ہے، جمہوریت نہ ہونے پر ہے، اگر جمہوریت آگے کی طرف نہیں بڑھتی تو یہ ماحول نہیں بنتا، تو پاکستان کے اندر استحکام کیسے آئے گا؟ اور استحکام نہیں آیا تو پھر اکانومی کیسے اوپر جائے گی؟ آپ پھر قوم جس طرح ڈیوائیڈ ہے کہ 90% آبادی ایک طرف کھڑی ہے اور 10% لوگ ایک طرف کھڑے ہیں، تو یہ بڑی عجیب بات ہے۔ لیکن ہماری تحریک جو ہے وہ آگے کی طرف بڑھتی رہے گی سٹیپ بائی سٹیپ، اور ہمیں اللہ پہ یقین ہے کہ کامیاب تو ہم ہو چکے ہیں۔ ایک امیر عباس بھائی جان جی آپ ذہن میں رکھیں کہ نظام شکست کھا چکا ہے، اب یہ ہے کہ اس کو کس طرح یہ طاقت کے زور پہ جو روکے بیٹھے ہیں کتنا عرصہ روک پاتے ہیں، یہ اصل جو کوشچن ہے جو میرے مائنڈ میں ہے اور ہر پاکستانی کے، یہ کتنا عرصہ پروسیڈ کر سکتے ہیں، اس کے اوپر ڈیبیٹ ہونی چاہیے۔ یہ حکومت تو چاہے گی کہ یہ چلتا رہے اسی طرح سے، دیکھیں نا ان کو تو فائدہ ہے، آپ ایک بڑی جماعت ہیں، مقبول جماعت ہیں، اور بقول آپ کے 8 فروری کا الیکشن آپ نے جیتا ہے، تو پیپلز پارٹی ہو یا پی ایم ایل این ہو، بہرحال وہ پاور میں ہے، جیسے بھی پاور میں ہے، ہم اس کو صحیح کہیں غلط کہیں، وہی لیکن میں نے وہی امیر عباس بھائی جان کہا کہ طاقت کے زور پہ یہ جو نظام زمین بوس ہو چکا ہے اس کو کتنی دیر سسٹین کر سکتے ہیں، بس اتنی دیر لگنی ہے، 6 ماہ کہہ لیں، سال کہہ لیں، 2 سال کہہ لیں، اس سے زیادہ کیا وہ سسٹین کریں گے۔ آج جہاں پہ آپ کا 60-70% یوتھ بے روزگار پھر رہا ہے، آپ کا کسان جو ہے وہ بدحال ہو چکا ہے، مہنگائی کی شرح آسمانوں کو چھو رہی ہے، اور ایکسپورٹ جو ہے وہ صرف اور صرف ریمیٹنسز پہ جو ہے آپ کی جو نظام حکومت چل رہا ہے۔ اگر ہمارے اوورسیز پاکستانی جن کے اوپر آپ کریک ڈاؤن بھی کر رہے ہیں، اور کبھی کبھی آپ ان کے متعلق یہ گورنمنٹ کیا الفاظ بولتی ہے وہ بھی آپ کے نہ ان کو ووٹ کا حق دینا چاہتے ہیں، پھر بھی پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں کہ وہ آج ہمیں جو زر مبادلہ کے ذخائر ہمارے کوئی تھوڑے بہت بڑے ہیں تو انہی کی وجہ سے بڑے ہیں۔ اگر وہ ہاتھ کھینچ لیں تو آپ سوچیں کہ پاکستان جہاں ایکسپورٹ نہیں بڑھی اور پھر ہمارا زر مبادلہ بھی ہمارے پاس اس طریقے کے ساتھ نہیں ہے، تو کتنی دیر ہم پروسیڈ کر سکیں گے؟ صحیح۔ آخر میں فرمائی گا کہ سلمان اکرم راجہ صاحب نے جو استعفیٰ دیا جس کا انہوں نے اعلان کیا وہ منظور ہوا ہے یا نہیں ہوا؟ خان صاحب نے سلمان بھائی کا استعفیٰ انہوں نے کہا کہ ابھی اپنا ورک جاری رکھیں اور پروسیڈ کریں ابھی۔ اچھا،
यानी वो बतौर पार्टी के सेक्रेटरी जनरल के बरकरार हैं अभी भी? अभी बरकरार हैं। और इमरान खान साहब ने आप पर भी कुछ आम जिम्मेदारियां डाली थी ताकि पार्टी को आप भी मोबिलाइज करें, और चूँकि वो खुद जेल में हैं तो बाहर वो चाहते हैं कि जो उनके काबिल एतमाद लोग हैं उनके ज़रिए से मामला चलाए जाएं, जिनमें से एक आप भी हैं। तो आप पर भी जिम्मेदारी डाली गई थी। आप किस हद तक आपको लग रहा है कि आप पार्टी के लिए कोई रास्ता निकाल सकते हैं? अमीर अब्बास भाई, मैं एज ए पॉलिटिकल कोऑर्डिनेटर टू पैटर्न इन चीफ वर्क कर रहा हूँ, और आपने मेरी कुछ अर्से पहले आपने किया सिंध के अंदर, मैं गया क्वेटा के अपना बलूचिस्तान गया, मैं अभी जीबी गया हूँ। क्योंकि अभी सैलाब का माहौल है, थोड़ा सा मैंने अपनी जो पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ है मोबिलाइजेशन की 2-4 दिन मैंने स्टॉप किए हैं, क्योंकि सैलाबी सूरत हाल में हमें लोगों की मदद करनी चाहिए, लोगों के साथ खड़ा होना चाहिए। तो मैंने सब वर्कर्स की ड्यूटी लगाई है जहाँ जहाँ सैलाबी पोजीशन है। तो अल्हम्दुलिल्लाह वर्करों से मिल भी रहे हैं, क्योंकि ये जो डोर खोला है, ये दरवाज़ा खोला है जो खान साहब ने, और वर्कर्स हमारे साथ टच भी हो रहे हैं, बातचीत, क्योंकि एक अरसे दराज से उनके साथ कांटेक्ट नहीं हुआ था लीडरशिप का। तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा जा रहा है, और वो बेहतर फील कर रहे हैं कि एक रास्ता मिला है जिसमें उनको कोई केटर करने वाला लीडरशिप मौजूद है। तो हमारी जिम्मेदारी है, बेसिक जिम्मेदारी है मोबिलाइजेशन के हवाले से भी और तमाम को कोऑर्डिनेशन में भी। तो आप दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला हमें ये जो जिम्मेदारी होती है, ये बेसिकली आपको पता है कोई पेड तनख्वाह जॉब तो होती नहीं है, ये एक आप वॉलंटियर्स इसमें, और फिर आज के माहौल में आप आग से गुजर के जाते हैं। तो मेरे लिए दुआ कीजिएगा अमीर अब्बास भाई कि हम इस अपनी जिम्मेदारी से बेअहसन तरीके के साथ निभा सकें, और खान साहब की तवक्कुआत पे, वर्कर्स की तवक्कुआत और आउटसाइड पाकिस्तान ओवरसीज की तवक्कुआत पे पूरे उतर सके हम भाईजान। बहुत बहुत शुक्रिया अमजद अली खान न्याजी साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमारे साथ थे। प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करते हैं, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सेनेटर निहाल हाशमी हमारे साथ। ब्रेक के बाद खुशामदीद। सियासी मंजरनामे में पस पर्दा कुछ ऐसा चल रहा है जो आने वाले दिनों में सियासी दर्जा हरारत को बढ़ा सकता है। यूं तो मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी में चोली दामन का साथ है, दोनों जमातें एक दूसरे की भरपूर हिमायत से इक़्तिदार में मौजूद है, लेकिन कभी कभी दोनों इत्तेहादियों में इख्तलाफात के झक्खड़ भी चलने लगते हैं। शायद यही वजह है कि मुस्लिम लीग नून की आला क़यादत एक बार फिर छांगला गली में सर जोड़कर बैठी है। रिपोर्ट्स के मुताबिक चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है कि माजी में सिंध हुकूमत से नून लीगी हुकूमत और पीटीआई हुकूमत का रवैया अच्छा नहीं था। पीपल्स पार्टी के रुकने कौमी असम्बली सैयद नवीद कमर ने कहा है कि न्यू इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पॉलिसी की बुनियाद पर कार्बन लेवी आयद की गई। हुकूमत समझ रही है हमारा काम हो गया, पार्लियामेंट भाड़ में जाए। पॉलिसी पर ब्रीफिंग देने का वादा किया, बजट सेशन में पार्लियामेंट को गुमराह किया गया। दूसरी जानिब एक तरफ तो वज़ीर-ए-आज़म के सियासी मुशीर राना सनाउल्लाह तहरीक इंसाफ को मिल बैठकर बातचीत की दावत दे रहे हैं, तो ख्वाजा आसिफ और वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी पीटीआई पर तनकीद के निश्तर चला रहे हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने भी तहरीक इंसाफ का नाम लिए बगैर ज़िमनी इंतखाब से मुतल्लिक बयान में कहा है कि खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन लड़ने को तैयार, क्योंकि अपनी हुकूमत है और अपनी मर्जी का नतीजा निकाल सकते हैं। जहां कुर्सी और हुकूमत हो वहां इलेक्शन शौक से, और जहां अवाम का फैसला हो वहां बायकॉट, यानी कि पंजाब में। बाज़ तज्ज़ियाकारों की राय में पीपल्स पार्टी के अपने इत्तेहादी जमात नून लीग से अचानक शिकवे और नून लीग की तहरीक इंसाफ पर तनकीद से ये इशारा मिल रहा है कि निज़ाम में सब अच्छा नहीं बल्कि किसी सियासी पेशरफ्त की आहट है। मुस्लिम लीग नून की आला क़यादत की मरी के इलाके छांगला गली में एक गैर मामूली और अहम बैठक हुई, जिसमें ज़राए के मुताबिक नवीफ साहब, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीक हुए और अहम सियासी उमूर पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मरकजी सीनियर रहनुमा सेनेटर जनाब निहाल हाशमी साहब। बहुत बहुत शुक्रिया हाशमी साहब आपके वक्त। हाशमी साहब, एक तरफ तो अपोजिशन को मुज़ाकरात की दावत, दूसरी तरफ तनकीद, क्रैकडाउन, क्या कोई कन्फ्यूजन है नून लीग के अंदर, या नून लीग चाहती है कि हाँ
جہاں پی ٹی آئی جس جگہ پہ ہے اس کو فی الحال تو یہیں رکھا جائے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. امیر عباس صاحب، پی ٹی آئی نہ آج ہماری پرابلم ہے، نہ ملک کی پرابلم ہے، نہ عوام کی پرابلم ہے. پی ٹی آئی اگر کہیں ایگزسٹ کرتی ہے کے پی میں، اپنی حکومت میں ایگزسٹ کرتی ہے، اور حکومت سے علاوہ اس کی ایگزسٹنس ہم نے حالیہ سالات میں نہیں دیکھا. جب سوات میں یا مینگورا میں یا لوگوں کو ضرورت تھی اس وقت کہیں پر بھی نظر نہیں آئے. ہاں یہ ضرور ہے کہ وہ میڈیا میں، اخباروں میں، میٹنگز میں، ڈرائنگ رومز میں تو نظر آتے ہیں، مگر جہاں پہ عوام کی ترقیات کی بات ہو، عوام کے تحفظ کی بات ہو، عوام کے مفاد کی بات ہو، وہاں پہ نظر نہیں آتے. آپ کی انٹرو کو میں سن رہا تھا، اس میں جو آپ نے باتیں کی، جب سے میں ہوش سنبھالا ہے میں نے دیکھا ہے کہ سیاسی اس طرح سے ہنگامہ آرائی ہوتی رہتی ہے، اور اسی کا نام سیاست ہے کہ مختلف جگہوں پہ بیٹھک ہوتی ہے، مختلف جگہوں پہ ایک دوسرے کے ساتھ تعاون بھی کرتے ہیں، شکایتیں بھی کرتے ہیں، محبتیں بھی کرتے ہیں، دوریاں بھی ہوتی ہیں. مگر یہ ساری چیز، یہ عمل ہے جمہور کا کہ یہ ایک دوسرے کے ساتھ پھر مل کے بیٹھتے ہیں اور عوام کے بہتری کے لیے، جمہور کے بہتری کے لیے پھر آگے بڑھتے ہیں. تو ہم سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی ہو یا کوئی بھی سیاسی جماعت ہو، ہماری پارلیمنٹ ایگزسٹ کر رہی ہے، ہماری ماشاء اللہ سے وائبرنٹ میڈیا ایگزسٹ کر رہی ہے. اب وہ والا زمانہ نہیں ہے جہاں پہ 24 گھنٹے بعد اخبارات آتے تھے اور اس میں بیانات چھپا کرتے تھے. اب تو آپ لوگوں کے توسط سے سیکنڈوں میں ایک دوسرے کے خیالات سے ہم آگاہ ہو جاتے ہیں، ہم ایک دوسرے کو اپنی معافی الضمیر بیان کر دیتے ہیں، بالکل ہمیں صحیح. اپنے مسائل کا بھی پتہ چل جاتا ہے، ہمیں اپنے ڈیفیکلٹیز کا بھی ادراک ہے، ہمیں اپنے حل کے بھی رستے کو ڈھونڈنا ہوتا ہے. تو یہ عام چیز ہے. ابھی جو بیسک چیز ہے جو فوکس کرنا چاہیے پاکستان کے تمام اداروں کو، پاکستان کی تمام حکومتوں کو، وفاق کی، صوبے کی، سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کی، لوکل گورنمنٹ کی، یہاں تک کہ جو یو سی لیول کی حکومت ہے، کہ لوگوں کو سیلاب سے کیسے زیادہ زیادہ ریلیف دیا جائے، راحت دیا جائے، پانی کو کیسے زیادہ زیادہ ڈائیورٹ کیا جائے، کم سے کم نقصان ہو، صحیح. زیادہ زیادہ ہم لوگوں کی زندگیوں میں بہتری لا سکیں. فی الحال تو ہمارا ٹارگیٹ ہے اور ہمارا نقطہ نظر ہے وہ یہی ہے. اللہ کرے کہ جی یہ جو ابھی سیلابی صورتحال ہے، اللہ کرے کہ اس میں جی کم سے کم نقصان ہو. دنیا کو بتایا جائے کہ یہ جو کاربن اتنا زیادہ پھیلا اور جس میں ہم اس کے ذمہ دار نہیں ہیں، یہ ہم کس طرح سے فیس کر رہے ہیں آج کے نیچرل ڈیزاسٹر کو، خواہ وہ زلزلے کے صورت میں ہو، خواہ وہ سیلاب کی صورت میں ہو، خواہ وہ سائیکلون کی صورت میں ہو. تو ہم اپنے کام میں مصروف عمل ہے. صحیح. یہ فرمائیں، یہ پھر فرمائیں عاشمی صاحب، یہ فرمائیں کہ اس کا مطلب ہے کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں کوئی بد اعتمادی نہیں ہے، سب اچھا چل رہا ہے اور پیپلز پارٹی نون لیگ کو 5 سال پورے کروائے گی؟ دیکھیں، بد اعتمادی نہیں ہے، اختلافات اور پوائنٹ آف ویو کی ڈفرینسز تو ہیں، وہ تو ہمیشہ ہماری اپنی پارٹی میں، حکومت میں بھی ایک وزارت کی دوسرے وزارت سے پوائنٹ آف ویو کا ڈفرینس ہوتا ہے. مگر اس کے معنی یہ نہیں کہ کوئی بہت زیادہ بیزاری ہو جاتی ہے اور شدید اختلاف ہوتا ہے. ہر کسی کی جمہوری اسی کا نام ہے کہ ہر دوسرے کے ایک دوسرے کے نقطہ نظر سے متفق ہونا ضروری نہیں ہوتا ہے. تو ہم جو ہے ہم ایک دوسرے کے نقطہ نظر کو سنتے ہیں، سمجھتے ہیں اور اس کو علیحدہ بھی اور مشترکہ طور پہ بھی حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور اسی سلسلے میں جو آج مسلم لیگ کے قیادت بیٹھی ہے، وہ انہی مسائل پہ بات کرنے کے لیے بیٹھی ہے، انہی مسائل کو اجاگر کرنے اور اس کو حل کرنے کے لیے. یہ فرمائے گا، یہ جو قیادت کی میٹنگ ہے مری میں، یہ فرمائے گا کہ میاں صاحب کو بہرحال چونکہ مری ہل سٹیشن پسند ہے ہر دور میں، وہ خود مری بیٹھے ہوتے ہیں، یہاں سے پاکستان کا پرائم منسٹر بھی ان کے پاس جا رہا ہے، لاہور سے 400-450 کلومیٹر دور سے چیف منسٹر بھی وہاں پہنچ رہی ہیں، اور یہ ایک بار نہیں کئی بار ہوتا ہے. یہ پھر کیسا طرز سیاست ہے؟ ٹھیک ہے پارٹی قائد ہے، مشاورت بالکل ہوتی ہے، وہ اتر کے پہاڑ سے نیچے ان کے پاس نہیں آتے، نیچے سے پورا سٹیٹ پروٹوکول اوپر جاتا ہے ہر دفعہ. معاملہ یہ ہے امیر عباس بھائی کہ پہاڑ پہ ہو، میدان میں ہو، پانی میں ہو، سیب میں ہو، آپ نے دیکھا ہوگا کہ شہباز شریف صاحب، ابھی آج میں بھی دیکھ رہا تھا، انہوں نے احکامات صادر کیے ہیں، ہماری جو قیادت ہے کیبنٹ کے ہر منسٹر کو، کہ اپنے اپنے ضلعوں میں جائیں، اپنے اپنے علاقوں میں جائیں، لوگوں کے لیے سہولت کاری کریں. ابھی میں نے دیکھا احسن اقبال صاحب
नौरोवाल के सड़कों पे आवाम के दरमियान घूम रहे हैं, उनकी सहूलतकारी कर रहे हैं, जो जिम्मेदारान हैं उनको अहकामात सादिर फरमा रहे हैं। तो यही काम है। अब चूंकि हमारी पॉलिटिकल पार्टी और उसके जो सदर है वो मोहम्मद नवाज शरीफ साहब है, जो पार्टी के भी कायदा और पाकिस्तान से के सबसे सीनियर सीजन्ड पॉलिटिशियन है, तो और उन्होंने बहुत माजी में कई, इससे ज्यादा मुझे याद है 1997-98 में जब खौफनाक सिलसिला था सैलाब का सिंध में, तो मियाँ साहब 14 बार आए थे सिंध में मुतवासर से, और हम जाती में और मीरपुर साकरों में वहां पे लोगों से जाते मिलते थे, बात करते थे, उनके मसाइल को हल करते थे, उनके रिलीफ कैंप के मुआयना करते थे, सरकारी अहकामात सादिर करते थे सरकारी एहलकारों को। तो एक अपने तजुर्बे और अपनी पार्टी पॉलिसी के विजडम और विजन के तहत मोहम्मद नवाज शरीफ साहब वजीर आजम को भी एडवाइस या मशवरा देंगे, गाइडलाइन दे रहे हैं, और वजीर आला को भी गाइडलाइन दे रहे हैं। जाहिर बात है वो 3 दफा के वजीर आजम हैं, 3 दफा के चीफ मिनिस्टर हैं, उन्होंने कई सैलाब देखे हैं, उनको हैंडल किया है, इसमें कोई शक नहीं है, उनका एक तजुर्बा है। लेकिन सैलाब इस वक्त कसूर, गुजरात, नारोवाल, सियालकोट से होता हुआ पंजाब की तरफ जा रहा है। मीटिंग होनी चाहिए थी तो यहाँ की इस जगह पे बैठते, कोई जो कोई कैंप लगता है यहाँ पे, लोग फील करते हैं कि हाँ हमारी मीटिंग हो रही है, 3 घंटे ऊपर जाके पहाड़ के हिल स्टेशन पे सैलाब नीचे आया हुआ है। अमीर अब्बास साहब, सैलाब तो पहाड़ में भी आया हुआ है, जो समात में आया। हाँ, अल्लाह माफ करे, आया बिल्कुल। वहां पर तो वजीर आजम पहुंचे थे ना पहाड़ पे, और पहाड़ पे अहकामात दिए थे, और बुनेर भी गए थे और बुनेर में भी अहकामात दिए थे। तो हमारे वजीर आजम पहाड़ पे भी जा रहे हैं, मैदान में भी जा रहे हैं, कैबिनेट जा रही है। इट इज इमैटेरियल के वेदर यू आर सिटिंग इन द हिल स्टेशन और यू आर सिटिंग ऑन द ग्राउंड। तो हमारे तो लोग हर जगह मौजूद हैं। पहाड़ पे भी वजीर आजम शहबाज शरीफ नजर आए, और मैदान में भी वो नजर आए और नजर आएंगे। कल लाहौर में नजर आ रहे थे वो। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। चलें, अल्लाह ताला खैर करम करे। और ये एक बहुत बड़ी कुदरती आफत है, एक बार मुसलसल 1.5 माह से हम देख रहे हैं सैलाब और बारिशें। ये फरमाएं कि जो इमरान खान साहब ने कल फैसला किया कि हम कोई ज़िमनी इलेक्शन कंटेस्ट नहीं करेंगे पंजाब में, जिन सीटों पे हमें 9 मई के फैसलों में नाइल किया गया है, और आज उनकी पार्टी ने अपने बानी की हिदायत पर कायमा कमेटियों से भी इस्तीफ़ा दे दिया है। इससे कोई फ़र्क पड़ेगा, ये कोई प्रेशर है हुकूमत के ऊपर या नहीं? नहीं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं उसकी एक वजह आपको बताऊं जी। जब आदमी खेलना नहीं जानता ना, वो एक जुमला है, नाचने ना जाने आंगन टेढ़ा। मुसीबत, मसाइल, डिफिकल्टीज हर दौर में हर हुकूमत को आती रहती है। आपको याद होगा जब मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को नाअहल किया गया था और उन्हें पाबंद सलाखत किया गया था, तो हमारे हुकूमत कंटिन्यू की और हुकूमत चल रही थी PMLN की, और उसके साथ ही हम अवामी मसाइल और सियासी जद्दोजहद भी जारी रखे हुए थे। तो हम इलेक्शंस भी लड़ रहे थे, अवाम में भी जा रहे थे, तरक्याती काम भी कर रहे थे, अदालतों का भी सामना कर रहे थे, आमरीत का भी सामना कर रहे थे। ये तो भागने वाली बात है कि आप अपने कारकुनों को, अपने लोगों को, अपने अगर आपके पास सपोर्ट बेस है तो आप उनको मायूस करके जा रहे हैं। और आप कहाँ इलेक्शन लड़ना चाहते हैं? जहाँ पे आप समझते हैं कि आप डंडे के जोर पे इलेक्शन जीत सकते हैं, जहाँ पे आपके पास डंडा है, आपके पास मसाइल है, आपके पास हुकूमत है, वो आप इलेक्शन। कायमा कमेटी आप वाहिद पार्टी नहीं है, अवाम में और भी पार्टियां हैं जो दर्द दिल रखती हैं, जो पाकिस्तान के मसाइल को हल करना चाहती है। वो सब मिलकर के इंशाल्लाह ताला आगे बढ़ाएंगे। नो वन इज इंडिस्पेंसिबल इन द सिस्टम ऑफ पाकिस्तान। फर्ज से कोई फर्क नहीं पड़ता है, अक़वाम से फर्क पड़ता है, कौम से फर्क पड़ता है। कौम आगे बढ़ रही है, कौम अपनी मईशत को ठीक करने पे जुटी हुई है, अपने लॉ एंड ऑर्डर को ठीक करने पे जुटी हुई है। एक तरफ सलामत और दूसरी तरफ जो फितना और खवारिज है उसके साथ हमारी लॉ एनफोर्सिंग एजेंसीज भी लड़ रही है, जो हमारे फितना हिंदुस्तान है उसके साथ भी लड़ रहे हैं। तो हम अपने हर शोबा जिंदगी में अपना काम कर रहे हैं। आपने फरमाया हालात, आजमी साहब आपने फरमाया कि नाच ना जाने आंगन टेढ़ा, यानी चूंकि तहरीक इंसाफ इलेक्शन जीत नहीं सकती इसलिए वो इलेक्शन कंटेस्ट नहीं कर रही। मैं आपको थोड़ा सा तारीख में पीछे लेके जाऊं, 17 साल पीछे परवेज़ मुशर्रफ के दौर में पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून, PTI सारी जमातों ने फैसला किया कि मुशर्रफ जो इलेक्शन करवाने जा रहे हैं 2007 में, 8 में तो फिर मोहतरमा की शहादत की वजह से वो मुलतवी हो गया, ये जो 2007 में इलेक्शन मुशर्रफ करवा रहा है, हम इस इलेक्शन का बायकॉट करेंगे क्योंकि ये डिक्टेटर है और उसके नीचे हम इलेक्शन नहीं मानते। हालांकि ऐसा तो आपने मेरा जवाब ठीक खुद दे दिया
यकीनन आपने कह दिया वो डिक्टेटर था। आपके तवज्जुह से मीडिया से हमने सुना कि परवेज मुशर्रफ वाले डिक्टेटर, हाँ। और वो एक दो पार्टी की बात नहीं थी, वो पाकिस्तान के तमाम सियासी और जमहूरी कुव्वतों के मुश्तरका APC के तहत किया गया था, जिसमें ट्रेड यूनियन भी थे, मीडिया के लोग भी थे, सियासी जमात भी थी, तलबा भी थे, नौजवान भी थे, किसान भी थे। तो वो एक तरफा ये कौमी फैसला था, ये इमरान खान का जाती फैसला है। बड़ा फर्क है कौमी फैसले में और जाती फैसले में। नहीं, उसमें हाशमी साहब, मैं सिर्फ ट्रस्ट की बात करूं। आपने बिल्कुल बजा फरमाया। मैं भी आपको इसलिए आपको सेम एग्जांपल दे रहा हूं कि ऐसा नहीं था उस वक्त कि आप इलेक्शन इसलिए नहीं लड़ रहे थे सारी सियासी जमातें कि आप मकबूल नहीं थे। मकबूल आप थे, मुशर्रफ गैर मकबूल था। आपने इसलिए इलेक्शन नहीं लड़ा क्योंकि आप उस सिस्टम पे डिस्ट्रस्ट शो कर रहे थे, वरना ऐसा तो नहीं था कि नाच ना जाने आंगन टेढ़ा। आपको तो नाच, सियासी यही नाच तो का बात पता है कि आज जो सिस्टम है एक जमहूरी सिस्टम है। इनके लोग पंजाब के भी ऐवानों में बैठे हुए हैं, असेंबली में बैठे हैं, इनके लोग मरकज के भी ऐवानों में बैठे हैं, अपर हाउस में भी बैठे हुए हैं। तो ये तो हर जगह बैठे हुए हैं, तो ये सिस्टम के खिलाफ तो नहीं है। ये हमके इनके मफाद इनको नजर आ रहा, सामने आईना नजर आ रहा, दीवार पे लिखा हुआ है कि PTI के लोगों को शिकस्त पास होगी, इसलिए वो नहीं लड़ रहे हैं। उनके साथ महमूद खान अचकजई, आपके इत्तेहादी, जरीना इत्तेहादी, आपके नजरियाती इत्तेहादी, वो भी कह रहे हैं कि हमें असम्बलियों से बाहर आ जाना चाहिए और हमें असम्बली के बाहर असम्बली लगानी चाहिए। अपोजिशन की बाकी जमातें, सरदार अख्तर मेंगल, MWM, सब जमातें कह रही हैं कि जी हम इस निज़ाम को नहीं मानते। देखिए, हर आदमी, हर पार्टी का अपनी राय हो सकता है। इंडिविजुअल्स की राय को आप कौम के राय पे मुसल्लत नहीं कर सकते। वो अगर समझते हैं कि दे आर नॉट कंफर्टेबल और ही इज नॉट कंफर्टेबल इन द पार्लियामेंट प्रेजेंट सिचुएशन, तो ही कैन डिसाइड बाय हिज ओन, बट ही कैन नॉट इम्पोज हिज डिसीजन ऑन द नेशन. Nations thinking something different and individuals thinking is something different. जी बहुत बहुत शुक्रिया। सेनेटर निहाल हाशमी साहब हमारे साथ थे प्रोग्राम में। आज तक के लिए इतना ही। आपसे मुलाकात होगी कल। देखते रहिएगा जमहूरियत।